अलिफ लाम मीम ये हुरूफ मुक़त्ताआत है, टुकड़े टुकड़े करके पढ़े जाते हैं। इनकी हकीकी मुराद अल्लाह करीम ही जानता है कि क्या मुराद है। हमारा इसके ऊपर ईमान है कि अल्लाह का कलाम है। गुलिबत रूम, रूमी मगलूब हो गए। फी अदनल अर्ज़, करीबी जमीन में, मक्का के करीब जो सरहद थी रूम और फारस की, वहां जंग हुई और रूमी मगलूब हो गए फारसियों के हाथ। वहुम मिन बाद गलबिहिम सयग़लिबून, और वो मगलूब होने के बाद अल करीम दोबारा गालिब आ जाएंगे। फी बिज़अ सिनीन, चंद सालों के अंदर। लिल्लाहिल अम्रु मिन क़ब्ल, अल्लाह कीदे की इस्लाह कर रहा है। पहले भी हुक्म अल्लाह का चलता है, व मिन बाद, और बाद में भी हुक्म किसका चलेगा। फारसी आतिश परस्त है, मुसलमान वो भी नहीं है, और रूमी आले किताब है, लेकिन जब हुजूर आ गए तो मुसलमान वो भी, हुजूर के ऊपर अगर ईमान नहीं लाते तो मुसलमान वो भी। पहले फारसी गालिब आए, हुक्म किसका। फिर रूमी गालिब आए, तब भी हुक्म किसका। वयौमइज़िन यफ़रहुल मुमिनून, जिस दिन ये हुक्म सादिर होगा उस दिन मोमिन खुश हो रहे होंगे। एक तो मैदान बदर की फतह के ऊपर, और उसी दिन इत्तला मिली कि उधर रूमी भी फारसियों के ऊपर क्या हो गए। बिनस्रिल्लाह, अल्लाह की मदद के साथ मोमिन खुश होंगे। यंसुरु मन यशा, वो जिसकी चाहता है मदद करता है। वहुवल अजीज, वो गालिब है, जिसकी मर्जी मदद कर दे, जिसको मर्जी गिरा दे उसे कोई पूछने वाला नहीं है। और रहीम, वो रहम करने वाला है, जिसकी मदद कर दे तब भी उसे पूछने वाला कोई। वअदल्लाह, ये अल्लाह का वादा है। ला युखलिफुल्लाहु वअदहू, अल्लाह अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता। वलाकिन अक्सरन्नास ला यअलमून, लेकिन लोगों की अक्सरियत इस बात को नहीं जानती। किस बात को? अक्सरियत कहती है असबाब नहीं होंगे तो कुछ भी नहीं हो सकता। अक्सरियत मादियत परस्त है, असबाब परस्त है। अल्लाह का वादा सच्चा है। यंसुरु मन यशा, कि जिसकी चाहता है वो मदद कर देता है, वो अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता। रूमियों के पास असबाब नहीं थे, फारसियों के ऊपर वो क्या आ गए। मैदान बदर में मुसलमानों के पास असबाब नहीं थे। क्या असबाब होते? उधर 1000 का मुसल्ला लश्कर है, इधर 313 है, उधर सैकड़ों ऊंट हैं, इधर 70 ऊंट हैं, इधर 2 तलवारें हैं, उधर 1000 तलवार है, इधर 2 घोड़े हैं, उधर 600 के करीब घोड़े हैं, इधर 6 ज़िले हैं, उधर 600 ज़िले। लेकिन अल्लाह ताला ने मैदान बदर में निहत्तों को क्या दे दी। वलाकिन अक्सरन्नास ला यअलमून, अक्सरियत इस बात को नहीं जानती। अक्सरियत कहती है बम होगा तब फतह मिलेगी, अक्सरियत कहती है असबाब होंगे तब फतह। और अगर कभी बगैर असबाब के फतह मिल जाए तो अक्सरियत कहती है ये इत्तेफाक हो गया है। ये क्या हो गया है? इत्तेफाक हो गया है। अल्लाह ने फरमाया इत्तेफाक कुछ नहीं है। लिल्लाहिल अम्रु मिन क़ब्ल व मिन बाद, पहले भी हुक्म अल्लाह का चलता था, बाद में भी हुक्म किसका चलता रहेगा। वो चाहे तो टेक्नोलॉजी में शिकस्त दे दे, लेकिन इसके साथ एक और बात भी याद रखनी है, असबाब को इख्तियार करना है। वअइद्दू लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वा, कुव्वत बनानी है, टेक्नोलॉजी बनानी है, फौज बनानी है, जंग की तैयारी करनी है, लेकिन फतह और नुसरत टेक्नोलॉजी के साथ वाबस्ता नहीं है, वो अल्लाह के हुक्म के साथ वाबस्ता है। लिहाजा असबाब इख्तियार करने हैं, भरोसा असबाब पे नहीं करना। हम भी एटमी पावर है, इंडिया भी एटमी पावर है, इंडिया हमसे कई गुना बड़ा मुल्क है, मईशत के एतबार से भी वो ताकतवर है, फौज के एतबार से भी वो ताकतवर है, टेक्नोलॉजी के एतबार से भी वो हमसे ताकतवर था,
لیکن 4 گھنٹے کے اندر ہماری ٹیکنالوجی نے ان کی ٹیکنالوجی کو فیل کر دیا. اللہ نے ہماری مدد کر دی. اللہ مدد نہ کرتا تو پھر کچھ بھی. بتاؤ جب 100 آدمی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر کا گھراؤ کیے ہوئے اسلحے سے لیس ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے علی المرتضیٰ کو بستر پہ سلایا. سورہ یاسین کی آیت وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون, مٹھی ریت کے اوپر دم کر کے ان کے سروں کے اوپر ڈالی, اللہ نے سب کو اندھا کر دیا اور حضور مرغا توڑ کر خالص اور پہ پہنچ گئے. اسباب کن کے پاس تھے؟ وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون. یہ اللہ کی مدد کس کے ساتھ تھی جناب؟ اچھا صبح اٹھے علی بستر پہ, کھوجی لگائے گئے, کھوجی لے کر اپنے پاؤں کے نشانات ابو بکر صدیق اور رسول اللہ کے پاؤں کے نشانات کو غارے ثور کے منہ تک لے گیا, اور ابو بکر صدیق کہتا ہے یا رسول اللہ یہ کھڑا شخص جو ہے غار کے دہانے کے اوپر اگر اس نے اپنے پاؤں کی طرف دیکھا تو ہم پکڑے گئے. حضور نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا, غم نہ کر اللہ ہمارے. انہوں نے غار کی طرف دیکھا, ادھر مکڑی نے جالا تنا ہوا ہے, جالا بھی سالوں کا لگتا ہے, اور وہاں ایک فاختہ نے انڈے دیے ہوئے ہیں. کھوجی نے کوئی قصور ہے؟ وہ تو اپنے فن کی بدولت وہاں لے گیا, لیکن رب کائنات نے فوراً مکڑی کو دیا جالا بنا, اور تو نے جالا بنانا ہے, جالوں کو سالوں کا دکھانا میرا کام. ابو جہل نے 100 اونٹ انعام لگائے. حضور 3 دن کے بعد غار ثور سے جا رہے, سراقہ گھوڑا دوڑاتے ہوئے رسول اللہ کے پیچھے پڑا. ابو بکر صدیق کہتے ہیں یا رسول اللہ پکڑے گئے, گھوڑا سوار آیا. ابو علیہ السلام نے فرمایا اللہ وقفنا بما شئت, اللہ جیسے تو چاہے ہمیں کافی ہو جائے اس کے آگے. بس حضور نے دعا مانگی, سراقہ کو گھوڑا زمین کے اندر دھس گیا. سراقہ کہتا ہے پتھریلی زمین تھی, مجھے سمجھ ہی نہیں آتی کہ پاؤں کیسے دھس گئے. اللہ نے حفاظت کی یا نہیں کی؟ تو سمجھنا ایمان پختہ کرنا ہے, اسباب اختیار کرنا یہ سنت پیغمبر ہے, لیکن بھروسہ اسباب پہ بھروسہ اسباب پہ نہیں کرنا. بھروسہ کس کے اوپر کرنا ہے؟ بھائی گھرے نے تالا لینا بندہ تو چور تالے کو ڈرنا ویسے کرانتے وہ تھوڑی نہ توڑ چھوڑے سی, وہ کب چھوڑے سی آ رہی نا. بھائی تالا چور کا حل تو نہیں ہے نا, لیکن کیا ہے ایک سبب ہے. سبب کو اختیار کرنا ہے, بھروسہ کس کے اوپر کرنا ہے؟ حدیث میں آتا ہے گھر کا دروازہ بند کرتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لو, اللہ اس گھر کے اوپر فرشتوں کا پہرا لگا دیتے. اللہ میں سمجھ نصیب فرمائے. تو قرآن کی ہی مقامات پہ کہتا ہے وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ, اکثریت لوگوں کی وہ اس عقیدے کو نہیں جانتی. وہ کہتے ہیں اسباب ہوں گے تب ہوگا, پیسے ہوں گے تب کام. اللہ نے کھایا ہے پچھلے زمانے سے, عمران خان والے زمانے, پیسے ہیں تو پیٹرول, پیسے ہے تو چینی, پیسے ہے تو کڑک. تو پیسوں سے کچھ نہیں ہوتا, اللہ کے حکم سے ہوتا ہے. اللہ کے